सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे मीठे और प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, माह रमज़ान के रोज़े आपने रखे, बरकतें हासिल की, मगर ऐसा ना हो कि माह रमज़ान के बाद बिल्कुल रोज़े ना रखे जाएं। याद रखिए, शव्वालुल मुकर्रम में भी हमने 6 रोज़े रखने हैं। बहुत सारे फ़ज़ाइल हैं, बड़ी प्यारी हदीस पाक। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है, जिसने रमज़ान के रोज़े रखे और फिर 6 दिन शव्वाल में रखे तो गुनाहों से ऐसा निकल गया जैसे आज ही माँ के पेट से पैदा हुआ है। सुभान अल्लाह। इस बार हम इंशाअल्लाह माह शव्वाल में 6 रोजे जरूर रखेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है हमें नफली रोजों से भी प्यार अता फरमाए। माह रमजान के रोजे रखे, तरावियां पढ़ी, जिन्होंने इबादतें की, उनके लिए तो इनाम के दिन है। सुभान अल्लाह। कितनी शानदार हमारी शरीयत है, जिसने हमें ईद के दिनों में खुशी मनाने का भी गोया हुक्म दिया है और इसे सुन्नत करार दिया गया है कि मुसलमान खुशी मनाएं, मुआनका करें, मुसाफहा करें, मुस्कुराकर मुलाकातें करें। सुभान अल्लाह। मोस्ट फ्लेक्सिबल रिलीजन अगर दुनिया में कोई है तो यकीनन वो हमारा मजहब इस्लाम है। यानी कितनी शानदार हमारे त्यौहार हैं, जिसमें गरीबों का भला भी हो जाता है, दोस्त अहबाब भी एक दूसरे से मिल लेते हैं, रिश्तेदार एक दूसरे से मिलते हैं। तो हमें भी ईद के दिनों में अपने दोस्तों से, रिश्तेदारों से मुलाकात भी करनी है, मगर एक बात याद रहे, हमें गुनाहों से बचना है। माशाल्लाह पिछले ही दिनों आपने रोजे रखे, नमाजें पढ़ी, तरावियां पढ़ी और गुनाहों से बाज रहे। तो देखिए, रमजान ही के लिए तो नमाजी नहीं थे ना हम। हाँ, ईद में आप खाएं पिएं, एंजॉय करें शरीयत के तकाजों के मुताबिक, मगर नमाज कज़ा ना हो, वो रूटीन बाकी रखनी है। हाँ, 5 नमाजें पढ़नी है, ज़हे नसीब मस्जिद में जाकर पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। और फिर उसी तरह जिस तरह रमजान में गुनाहों से बचते रहे, इस तरह माह रमजान के बाद भी हमें गुनाहों से बचना है। यहाँ मैं पहले तो अख्तर भाई आपका शुक्रिया भी अदा करूंगा और यहाँ पे हमारे इस्लामी भाइयों से भी एक बात अर्ज करना चाहूंगा। एक्चुअली ऐसा लगता है कि अगर कोई शख्स माह रमजान में जिस तरह गुनाहों से बचकर इबादतों में दिन गुजार रहा था, मस्जिदों में वक्त गुजर रहा था, तिलावत में दिन गुजर रहा था, राइट आफ्टर रमजान जो ये 3 दिन ईद के हैं, अगर ये 3 दिन भी अपने आप को गुनाहों से बचा लेना, क्योंकि ये बड़ा ऐसा लगता है कि शैतान अटैक करता है। यानी आप देखें ना कि 1 महीना वो बन रहा है तो उसको तो बड़ा खराब लग रहा होगा कि यार ये मुसलमानों ने इतनी इबादतें कर ली, इतना अल्लाह के करीब पहुंच गए। तो वो डिस्ट्रैक्ट करता है इन्हीं 3 दिनों में, कोशिश करता है कि इनके पूरे महीने की जो इबादतें हैं उन्हें बर्बाद कर दूं और इनकी जो नमाज की आदत पड़ी हुई है, जो मस्जिद की आदत पड़ी हुई है, जो जिसको कहते हैं घर में भी एक माहौल बन जाता है, बड़ा शरीफाना सा माहौल होता है, बच्चे भी टोपी पहन रहे हैं, घर वाले भी है, जहाँ नमाज बिछी हुई होती है, इफ्तार की दुआएं, तो ये चेंज करना चाहता है। ये शैतान की जबरदस्त साजिश है। तो यहाँ नाज़रीन एक बात याद रखिएगा, ये 3 दिन बड़े क्रूशल हैं। अगर आप ये 3 दिन निकाल गए ना, जो ईद के 3 दिन छुट्टी के दिन है ना, अगर ये गुनाहों से आप मुब्तला नहीं हुए तो अब फिर लाइफ आ जाएगी रूटीन पर। कोई ऑफिस चला जाएगा, कोई स्कूल चला जाएगा, दिन में काम, रात में जो एक मसरूफियात है जिंदगी की शुरू हो जाएंगी। तो वो जो गुनाहों का बड़ा चांस था ना, वो आप सर्वाइव कर जाएंगे। तो यहां मैं नाज़रीन को ये मैसेज दूंगा और हम इस पर बात भी करेंगे इंशाल्लाह कि हमें ये 3 दिन किसी तरीके से ये प्लान कर लेना है कि हमने गुनाह में नहीं गुजारने हैं। बहुत सारे काम है। देखिए, मैं दोबारा अर्ज करता हूं, खाना पीना, दोस्तों से मिलना, खुशी मनाना, ये इस्लाम में मना नहीं है, बल्कि इसकी अगर अच्छी नीयत है तो सवाब है। अगर हम किसी की दावत करते हैं तो खाना खिलाना तो सवाब है, आप किसी की मेहमान नवाजी करते हैं वो सवाब है, लेकिन बाउंड्री है हम सबकी। हम गुनाह के साथ खुशी क्यों मनाते हैं, ये एक बड़ा मामला है। मैं चाहूंगा हम डिस्कस करते हैं इस पर। आसान भाई, पहले आपसे शुरू करते हैं। ये वाकई एक बड़ा मसला हो गया है मुसलमानों में कि जब भी खुशी मनानी है, whenever we try to celebrate something, जनाब उसमें अल्लाह को नाराज करना है। ये एक ऐसा शैतान का वार है जो लोग शायद समझ नहीं पा रहे। क्या फरमाएंगे आप इस बारे में? हाई साहब, ये जो आपने अभी पॉइंट आउट किया है, इसमें मैं ये समझता हूँ कि जैसे हदीस पाक में भी आता है कि जब रमज़ान आते हैं तो शैतान को कैद कर लिया जाता है। तो क्या इसकी एक वजह ये नहीं है कि जैसे ही रमज़ान ख़त्म होता है वो शैतान जो आज़ाद होता है और जो उसने अपने बदले लेता है हम लोगों से, ऐसे ही कि जिस तरह से हमें गुमराह करने की कोशिश करता है, नेकी के रास्ते से हटाने की कोशिश करता है, तो ये इसकी एक वजह आप नहीं समझते कि ये चीज़ है? देखिए, यही तो मैं समझाना चाह रहा हूँ ना, और ये हम सब ने समझना है कि शैतान जला भुना बैठा हुआ है कि 1 महीना ये बंदे अल्लाह के करीब चले गए, अब 3 दिन में इनका जो है ना सारा किया कराया जो है ना उसमें पानी फेरना है। अब अक्लमंद कौन है कि शैतान के इस वार को समझ ले और 3 दिन के लिए अपने आप को बचा ले, क्योंकि 3 दिन के बाद वो प्रेशर नहीं रहता बुराइयों का जो इन 3 दिनों में होता है। कई लोग ईद की नमाज के बाद नमाज नहीं पढ़ते। अब पहले ही ब्रेक कर दिया ना उसने, आपकी नमाज को सिलसिले को ब्रेक कर दिया जो कंटिन्यू था पूरा महीना। अच्छा, अब मादअल्लाह फिल्में, ड्रामे, गाने, बाजे, बेपर्दगी, बेहयाई, घूमने फिरने जा रहे हैं तो जनाब ऐसी जगह जा रहे हैं जहां जो मिंगलिंग हो रही है और जिसमें बेपर्दगी हो रही है, जो पूरा रमजान हमने नहीं की। तो ये समझना होगा मुझे और आपको। तो अब यहाँ एक छोटा सा जिसको कहते हैं चुपता हुआ मैसेज है कि वो लोग जब ईद का चांद नजर आता है और मस्जिद से दूर हो जाते हैं, नमाजों से दूर हो जाते हैं, गुनाहों की तरफ चले जाते हैं, क्या
غیر دانستہ طور پر ہم یہ پیغام تو نہیں دے رہے کہ شیطان جب تک تو بند تھا ہم اللہ کے بندے تھے, ہم اس کی عبادت کر رہے تھے, اب تو آزاد ہو گیا, اب ہم تیری بات مانیں گے. یہ کتنا رانگ میسج ہے. ارے مرد تو وہ ہوتا ہے جو شیطان کو اب یہ کہے کہ تجھ سے جو ہو سکتا ہے کر لے. جو آپ نے کہا تھا کہ شیطان جو ہے وہ اٹیک کر رہا ہے, تجھ سے جو ہو سکتا ہے کر لے, میں رحمان کا بندہ ہوں, تو بند تھا, میں نے پریکٹس کر لی. ہاں یاد رہے نیٹ پریکٹس ہوتی ہے نا, پھر اس کے بعد فائنل مقابلہ ہوتا ہے. یہ پورا مہینہ پریکٹس کی ہے ہم نے مقابلے کی, اور پہلی بال پہ آؤٹ ہو گئے, پہلے ہی دن بولڈ ہو گئے کہ ابھی تو چاند ہی نظر آیا ہے اور لوگ مسجدوں سے دور چلے گئے. تو آپ سوچیں کہ یہ کیسی پریکٹس تھی, یہ کیسی تیاری تھی. نہیں, اس بار تمام ناظرین غور کر لیں کہ ہم نے شیطان کی باتوں میں نہیں آنا, ہم نے عید بھی نمازیں پڑھ کے گزارنی ہے, عید میں بھی گناہوں سے بچنا ہے انشاءاللہ. تو یہ انشاءاللہ سب کے لیے میسج ہے. عرفان بھائی آپ سے بات شروع کرتے ہیں, عید کیسے گزارتے ہیں ویسے ماشاءاللہ؟ سب سے پہلے تو آپ کو بہت بہت مبارک ماشاءاللہ کہ آپ نے اتنا اچھا پروگرام ارینج کیا. جی. عید کا تو یہ ہوتا ہے کہ سارا سال ایک انتظار ہوتا ہے. اچھا. عید کا ایک خوشی کا دن ہوتا ہے, خاص طور پر چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہ عید کی نماز کی تیاری کرتے ہیں اور ان کو بہت خوشی ہوتی ہے ماشاءاللہ کہ عید کی نماز ظاہر سی بات ہے سال میں ایک بار ہی ہوتی دو ہے, بار آتی ہے بقرعید کو دوسری ہاں تو سال کے بعد جو آتی ہے, تو اس وجہ سے بچوں میں بھی وہ خوشی ہوتی ہے. اچھا دوسرا یہ میں کہوں گا کہ عید ایک اتنا خوشی کا دن ہے کہ جتنی بھی کسی سے گلے شکوے ہوں, اس دن انسان ایک مسلمان ایک دوسرے سے گلے مل کر ساری گلے شکوے دور ہو جاتے ہیں اور محبت بھرا پیغام ہوتا ہے. سارا دن انسان ایک دوسرے سے مسلمان اپنے گھر والوں سے اس سے ملنا جلنا رہتا ہے, جس کی وجہ سے دل سے کینہ, بغض, حسد یہ سب نکل جاتا ہے. اسلام کا یہ اتنا اچھا یعنی کہ میسیج ہے, بلکہ عید کی نماز ہی ایسی ہے کہ نماز پڑھتے ہی فوراً انسان ایک دوسرے سے جب گلے ملتا ہے تو اس وقت ساری یعنی کہ چلے یہ تو عرفان بھائی ایک اور پہلو کی طرف لے گئے. ویسے ناظرین سوچئے کہ یہ جو کہہ رہے ہیں اگر ایسا ہے تو بہت اچھی بات ہے, تو زبردست ہو گیا نا کہ گلے شکوے دور ہو گئے اور دل صاف ہو گئے. مگر ایسا ہوتا کم ہے, گلے بھی مل رہے ہیں, عید کی مبارکباد بھی دے رہے ہیں اور دل سے معاف بھی نہیں کر رہے. مزہ تو اس بات میں جو ہمارے عرفان بھائی کہہ رہے ہیں نا کہ بس عید کا دن آ گیا, خوشیوں کا دن آ گیا, اب کیا دشمنی رکھنی, اب کیا دل میں بات رکھنی. یار یہ بھی اللہ کا بندہ, میں بھی اللہ کا بندہ, ہو گئی کوئی بات نہیں, دل بڑا کریں, عید مبارک کریں. اب عید مبارک بھی کر رہے ہیں اور دل بھی بھرا ہوا ہے, تو سبحان اللہ بڑا اچھا ان کی میں تو سمجھتا ہوں ہمیں پوائنٹ ملا ہے کہ آج سارے بھائی یہ نیت کر لیں, خوشی کا موقع ہے نا, معاف کر, ہاں دل صاف کر لو یار. میں سمجھتا ہوں عید کی سب سے بڑا تحفہ یا عیدی اگر کسی کو دینی ہے نا تو سب سے بڑی عیدی یہ ہے کہ آپ سب کو معاف کر دیں. بس جو ہو گیا, دل بڑا کریں, رشتے داروں. اچھا ایسا بھی ہوتا ہے عرفان بھائی, اور ایسا ہو سکتا ہے ابھی بھی کوئی ہمارے ویور سن رہے ہو ہم کو کہ آج عید کا دن ہے مگر فلاں رشتے دار کو فون نہیں کرنا یا فلاں کے گھر نہیں جانا ہے. نہیں وہ تو ہمارے ساتھ انہوں نے ایسا کیا تھا ویسا کیا تھا. یہ کیسی خوشی ہے کہ آپ کسی مسلمان سے دور ہیں. ایسا نہ کریں, دل بڑا کریں, سب کا بھلا, سب کی خیر, کوئی بات نہیں, معاف کر دیں, تحفہ بھجوا دیں یا ان کے گھر چلے جائیں, ان کو بھی کہیں آج عید کا دن ہے میں معاف کر دیں. اللہ کرے کہ یہ خوشیوں کے ساتھ عید منائیں. اچھا میں ایک اور بات بھی آپ کے توسط سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں. جو معافی کا معاملہ ہے نا, انسان اپنے دماغ میں, ذہن میں, دل میں جو چیزیں بھر کر رکھتا ہے دوسرے کے بارے میں حسد کر کے یا دوسری چیزیں, وہ اپنے اوپر ہی ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے, بیماری ہو جاتا ہے وہ. تو بہتر یہ ہے کہ اپنے آپ کو, اس کی سب سے بہترین دوا یہی ہے کہ وہ معاف کر دے, دل خالی کر دے, بس ختم کر دے, اس کو معاف کر دے. اس میں آخرت کے لیے بھی اس کے لیے اچھا ہی ہے, اور جو دوسروں کو معاف کرتا ہے اللہ پاک اس کے لیے معاف فرماتا ہے. اچھا بڑی کمال کی بات کی عرفان بھائی, آپ کو تو ہمیں اگلے پروگرام میں بلانا پڑے گا. دیکھیں یہ کئی لوگوں سے کئی باتیں سیکھنے کو ملتی ہے نا کہ اصل فائدہ تو ہمیں ہے. آصف بھائی کیا کہیں گے آپ, ہم نے کسی سے حسد کیا ہوا ہے نا, ایکچولی ہم نے اپنے اوپر ہی بوجھ لیا ہوا ہے, اس کو تو ٹینشن ہی نہیں ہے, نیند آپ کو نہیں آ رہی, سوچ اس کے بارے میں آپ رہے ہیں, دل پہ بوجھ آپ کے کہ یار اس نے ایسے کیوں کہا تھا, وہ اچھا ترقی کر رہا ہے تو پرابلم ہے, تو ٹینشن تو آپ نے اپنے اوپر لی ہوئی ہے, ڈپریشن الگ چل رہا ہے, بیماری الگ چل رہی ہے. تو بھائی اپنے آپ کو بھی فریش کرو, معاف کرو اور انجوائے کرو. کیا کہیں گے, عید کا پیغام کیا دیں گے آپ؟ ٹاپک تو جو اگر معافی کا چل رہا ہے تو بھائی کی میں نے بات سنی ہے کہ اس سے اچھا تحفہ کوئی ہو ہی نہیں سکتا کہ دل سے معاف کر دیا جائے, اور دل سے معاف کرنا ہی بنتا ہے. اور آپ نے بھی یہ توجہ میں دلائی ہے کہ آپ واقعی اگر ایسا ہو جائے نا تو پھر تو مدینہ ہو جائے, بڑا آسان ہو جائے گا, بہت اچھا ہو جائے گا, معاشرے میں کتنی خوشیاں آ جائیں گی. اچھا یہاں میں ایک اور بات بھی ناظرین آپ سے کرنا چاہوں گا. میں اور آپ سب کیا چاہتے ہیں, اللہ ہمیں معاف کرے ہمارے سارے. اچھا ہم کہتے ہیں کہ اللہ کے بارے میں یا اللہ میرے صغیرہ بھی گناہ معاف کر دے, میرے کبیرہ بھی معاف, میری ہر غلطی معاف کر دے. اچھا ہے بڑی لاجیکلی بات, تھوڑی گہری ہے, سمجھ سنیے گا. میں رب سے یہ چاہ رہا ہوں کہ اے اللہ تم میری ہر غلطی معاف کر دے. سوال یہ, تم نے دوسروں کی غلطیاں معاف کی ہیں, ہم کسی کی غلطیاں نہ معاف کریں, اللہ میری غلطیاں معاف کر دے. بھائی پہلے آپ بندوں کو تو معاف کریں نا, اور پھر اللہ سے عرض کریں کہ مولا میں نے بندہ ہو کر تیرے بندوں کو معاف کر. اے اللہ تو تو کریم ہے نا, تو تو رحیم ہے, تو آج عید کی خوشیوں میں مجھے بھی معاف کر دے. آپ بلیو کریں, آپ دل بڑا کر لیں, بہت اچھا ہو جائے گا. آصف بھائی ویسے نارملی عید کیسے گزرتی ہے, عید والے دن کیا کیا کرتے ہیں, کچھ بتائیں نا ہمارے ناظرین.
सर नॉर्मली बस ईद की जो तैयारियां होती हैं उमूमन असल में ईद तो बच्चों की वाह। होती है, और बच्चियां माशाल्लाह मेरे घर में तो बच्चियां अरे ज्यादा वाह हैं, माशाल्लाह, तो माशाल्लाह जो उनके तैयारियां रात से कपड़ों ही की तैयारियां शुरू हो रात रही से ही होती, तैयारियां होती हैं। मैंने एक जहन अपने बच्चों को ये देने की कोशिश की है जो हमें अपने बड़ों से सीखने को मिला है, कि मैं अपने हर पिछले कोई 20 एक साल से कंटिन्यू मैंने इस प्रैक्टिस को रखा हुआ है कि अपने छोटे बच्चे से लेके, मेरे माशाल्लाह 7 बच्चे हैं, तो छोटे से लेके बड़े तक को मैं कोशिश करता हूँ कि ईद वाले दिन इकट्ठे सबको लेके जाऊँ, और वो मेरा जो टूर होता है सुबह 9 बजे निकलता हूँ और शाम को 4 या 5 बजे मैं वापस अच्छा, आता हूँ। ये कहाँ जाते हैं भाई टूर पे? जी अच्छा, मेरा मानना है कि मैं अपने बच्चों को जो है वो मेरी फुफियों से मिलवाऊं, अच्छा, अपनी खालाओं से अच्छा, मिलवाऊं, सबके घर जाते हैं? मैं सबके घर जाता अच्छा, हूं। मैं अपने ईद वाले दिन तो लोग सो के गुजारते नहीं हैं। नहीं, वो एक टाइमिंग सबके से एडजस्ट किए हुए, मैंने को सबको पता होता है कि आसिफ ने आना है। अरे वाह, तो नानी हयात थी, अभी पिछले दिनों उनका इंतकाल हुआ है, पिछले महीने। पहले सबसे पहले नानी के पास जाना, फिर मामू। मुलाकात होती है, और हम लोग तो अब दावतों में भी नहीं जा पा रहे। तो मैंने फिर अपने भाई से कहा कि यार अब्बू भी चले गए, अम्मी भी चली गई, तो हमें एटलीस्ट ददियाल और ननियाल के जो रिश्तेदार हैं उनको साल में 1-2 बार घर पे दावत पर बुलाकर हमारे कजन हमसे मिले, हम उनसे बातचीत करें। अच्छा, नेकी की दावत भी हो जाएगी और सिला रहमी वाला मामला भी है। तो उसको मैंने अल्हम्दुलिल्लाह वहां से लिया, पिक किया। वैसे तो मुलाकात हो जाती थी, लेकिन एक स्पेशली एक गेट टुगेदर 1-2 घंटे का बातचीत हो रही है, गुफ्तगू हो रही है, एक दूसरे के हाल अहवाल हो रहे हैं, और हम अल्हम्दुलिल्लाह नेकी की दावत भी उसको दे सकते हैं। तो बड़ा कमाल का, चलें हमें चीज मिली कि रिश्तेदारों से मिलकर ईद गुजारें और इससे दिल जोई होती है। हाँ, ये जरूर है नाजरीन, यहाँ एक बात मैं कह दूं कि जो शरीयत के तकाजे हैं रिश्तेदारों से मिलने में, जहां जहां पर्दे का मामला है उसको जरूर आप मलूज़े खातिर रखें कि यार सारे रिश्तेदार हैं, कोई बात नहीं, मिलकर बैठे हैं, मिलकर खा रहे हैं, वो बैरियर रहेगा। उसके अलावा बाकी आप शरीयत के तकाजों के मुताबिक जरूर मिलें, और ये सिला रहमी की तो बात ही जबरदस्त है। कुछ कहना चाहेंगे इरफान भाई? जी, मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि माशाल्लाह ईद के हवाले से ये प्रोग्राम रखा गया है। अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया बड़ा प्यारा ज़हन देते हैं, जैसा कि अभी मौजू भी चला था कि ईद वाले दिन जो है हमें गुनाहों से बचना है और नेकियों में गुजारना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया ने मदनी काफ़िले का ज़हन दिया है। ये बात मेरी रह गई थी, और ये बहुत जबरदस्त। ये अच्छा, अब उसका जवाब मिल गया लोगों को। कुछ लोग मुझे कहते थे यार पूरा महीना एतिकाफ किया है, ये 3 दिन ईद वाले तो घर पे गुजारने थे, कहते 3 दिन मदनी काफिले में जाओ, और ईद के मदनी काफिलों पर इन्फसाइज है दावत इस्लामी में। तो कुछ लोग कहते थे यार ईद के दिन तो काफिले में ना भेजे किसी को। ये अमीर अहले सुन्नत है ना, ये कमाल के माहिर नफ्सियात हैं, इनको इतनी बारीकियां पता है कि ये 3 दिन अगर ये बंदा गुनाह से बच गया ना, ये यानी दूसरे लफ्जों में सोचे कि सैलाब आएगा, हमें पता है गुनाहों का सैलाब आएगा। अब आप सैलाब के रास्ते से हट गए, मस्जिद में जाके बैठ गए 3 दिन के बाद आप आए तो सैलाब गुजर गया। अब सब लोग रूटीन पे, कोई कारोबार पे चला गया, कोई नौकरी पे चला गया, कोई स्कूल कॉलेज, सब लोग लाइफ स्टाइल नॉर्मल हो गया। तो वो सैलाब से अगर बचना है, अगर तो घर में है तो इबादत का सिलसिला जारी रखें, और सबसे बेस्ट तरीका जो हमारे इरफान भाई ने याद दिलाया, इसलिए शायद बहुत सौ को आज जवाब मिल जाएगा कि दावत इस्लामी में क्यों ये नारा लगाया जाता है कि ईद के 3 दिन मदनी काफिले में गुजारें, क्योंकि वो जानते हैं कि यही वो 3 दिन है जिसमें शैतान अपना, जिसको कहते हैं, पूरा जोर लगा देता है। चले नाज़रीन, हमारी तरफ से भी दावत कबूल कर लें। अगर आज ईद का पहला दिन है तो अगले 3 दिन के लिए आप मदनी काफिले की नियत कर लें, तो इंशाअल्लाह ये ईद की एक और खुशी का जो है वो अंदाज हो जाएगा। सुभान अल्लाह। माशाल्लाह कई आशिकाना रसूल 1 माह का एतिकाफ भी करते हैं और अमीर अहले सुन्नत और फिर चांद रात से मदनी काफिले में सफर भी करते हैं। क्या बात है, माशाल्लाह। हम अहमद भाई से बात करते हैं। अहमद भाई माशाल्लाह, आप कैसे वैसे नॉर्मल ईद मनाते हैं? सबसे पहले तो एक दिन चांद रात से ही जो है ना, बच्चे जो भी होते हैं ना बहुत एक्साइटेड होते हैं। एक्साइटेड होते हैं, हाँ। और कपड़े पहले से ही जो है ना निकाल के रखते हैं अपने, तो सुबह ये पहनना है, और आप जैसे ईद की नमाज पढ़ के आएंगे तो हम फिर अपनी फैमिली से मिलने के लिए जाएंगे। लेकिन ईद की नमाज पढ़ने के बाद मैं ऐसा सोचता हूँ कि पहले हमें कब्रिस्तान जाना चाहिए। वाह वाह। जो हमारे साथ नहीं है उनसे पहले मुलाकात करें, उनको वहाँ पहले अपना सलाम पेश कीजिए, और फिर उसके बाद अपने जो बड़ा बड़ा प्यारा काम है, और ये अच्छा काम है ईद वाले दिन कब्रिस्तान जाना। और बड़ा, जिसको कहते हैं ना कि हार्ट टचिंग जुमला का है कि वो जो हमारे साथ नहीं है ईद के दिन उनसे मिलने जाएं। वाकई मैं ये बात तो यकीनन हमसे ज्यादा कौन जानता है कि जिसके माँ बाप नहीं है वो ईद वाले दिन कितना याद आते हैं। तो बहरहाल माँ बाप की कदर करो जिनके पास माँ बाप हैं, और जब वो चले जाते हैं तो खास तौर पर इन दिनों बड़े याद आते हैं, चाहे वो रमजान हो, चाहे वो ईद हो, चाहे वो बड़ी रातें हों, क्योंकि वो जो उनके साथ एक अटैचमेंट होती थी, जो मोहब्बतें मिलती थी, जो दुआएं मिलती थी। तो अल्लाह करीम हम सब के माँ बाप की मगफिरत फरमाए। और मैं आपसे भी कहूंगा कि जिनके माँ बाप चले गए, रिश्तेदार चले गए, जरूर कब्रिस्तान जाया करें और उनके लिए दुआएं भी करें, अच्छा फिर उनके लिए इसाले सवाब का भी इंतजाम करें। तो बहुत जबरदस्त आपने बात की। माशाल्लाह इतनी देर से अभी इरफान भाई ने गले मिलने का जिक्र किया, इन्होंने रिश्तेदारों से मिलने का जिक्र किया, इन्होंने कब्रिस्तान जाने का जिक्र किया। सबके माशाल्लाह अपने अपने व्यूज़ हैं और सबके अपने अपने एक्सपीरियंस हैं। मैं आपसे एक सवाल ये पूछना चाहूँगा कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो है ना, उनकी आदत करीमा क्या थी? ईद आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम किस तरह गुजारते थे? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नबी पाक की बहुत सारी सुन्नतें
اور پیارے آقا کے طریقے کتابوں میں لکھیں. جیسے عید الفطر ہے تو اس میں یہ ہے کہ کچھ کھا کر یا میٹھا کھا کر عید کے لیے جائیں, پھر تکبیر آہستہ آواز میں پڑھنی ہے. جب بڑی عید کو جاتے ہیں تو بڑی آواز میں تکبیر پڑھنی ہے. پھر نبی پاک کا بھی انداز تھا کہ عید کے لیے جاتے ہوئے ایک راستے سے جاتے, واپسی دوسرے راستے سے تشریف لاتے, تاکہ دنیا کو پتہ چلے, وہاں کے لوگوں کو پتہ چلے کہ مسلمان کتنی بڑی تعداد میں ہیں. پھر اس کے بعد معانقہ کرنا, ملاقات کرنا, لوگوں کو مبارکباد دینا. تو یہ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ. لیکن یہ بات وہی آ جاتی ہے کہ ہماری خوشیاں جو ہے نا, آصف بھائی ایک میرا درد ہے, میں چاہتا ہوں آج اس کو ہم تھوڑا سا ڈسکس کریں مل کر. ہلکی سی بات اس پر ہوئی تھی, تھوڑا اس کو اور ایلوبریٹ کرتے ہیں کہ یہ پتہ نہیں کیا شیطان نے گیم کی ہے ہمارے ساتھ کہ جب بھی ہم خوشی مناتے ہیں نا, پتہ نہیں کیا خبط سوار ہو جاتا ہے کہ اس خوشی میں اللہ کو ناراض کرنے والا کام کہیں نہ کہیں سے ایڈ کر دیتے ہیں. اب عید بڑی انعام کا دن ہے, یعنی اس دن تو مغفرت تقسیم کرنے کے وعدے ہیں, مگر اس دن گانے باجے ناچ گانے, روڈوں پہ آپ دیکھتے ہیں اسپیکر لگ جاتے ہیں, لوگ بے حیائی کی طرف جا رہے ہوتے ہیں, فلموں کی ٹکٹیں بک ہو جاتی ہیں. اچھا عید میں یہ ہوا. اچھا اب آگے چلتے ہیں برتھ ڈے. پہلے تو اولاد کی بڑی تمنا ہے, بڑی دعاؤں سے اولاد ہوئی تو اس کی جو پارٹی کی, اس میں کوئی نہ کوئی گانے باجے ناچ گانے ہو گئے. برتھ ڈے ہوئی تو جناب برتھ ڈے کے اندر کوئی نہ کوئی غلط کام کرنا ہے. اچھا جناب شادی ہوئی, اللہ اکبر, پہلے تو ماں باپ کتنی دعائیں کرتے ہیں بچوں کی شادی ہو جائے, اللہ اچھا رشتہ دے دے. جیسے ہی شادی ہوئی تو شادی کے تو اتنے فنکشنز اور ایسے کام غلط ہونا شروع ہو گئے کہ میں کہوں تو غلط نہیں ہوگا کہ کون سا گناہ ہے جو شادی میں اب نہیں ہو رہا. پھر آگے چلے, نیا گھر اللہ نے دیا نا, نعمت ملی, اس نئے گھر میں دوستوں کو بلانا ہے تو کوئی ایسا کام کرنا ہے جس میں رب ناراض ہو جائے. نیا بزنس شروع کیا, کوئی انوگریشن ہے, چاہے آپ کے جناب پروجیکٹ کی انوگریشن ہے, کوئی آپ کی دکان کی انوگریشن ہے, افتتاح ہے, تو اس میں بھی بعض اوقات ایسے کام ہو رہے ہوتے ہیں جو نہیں ہونے چاہیے. تو یہ کہاں سے شیطان نے گیم کیا ہے کہ عقل کیا کہتی ہے کہ جب جو مجھے دینے والا ہے اس کا میں تھینکس کہوں گا, اس کا شکریہ ادا کروں گا, نہ کہ اس کو ناراض کروں گا. تو ہم اتنے عجیب ایک دورائے پہ آ کے کھڑے ہو گئے ہیں کہ خوشی اور گناہ یہ ساتھ ملا لیا ہے ہم نے. آج اگر ایک میسج لے لیں نا ناظرین, میں سمجھتا ہوں میرا یہ پروگرام قبول ہو جائے گا, پروگرام وصول ہو جائے گا, کہ آج ایک میسج لے لیں کہ وہ کیسی خوشی ہے کہ میں تو خوش ہو رہا ہوں, میری فیملی خوش ہو رہی ہے, میرے دوست خوش ہو رہے ہیں, اور میرا رب ناراض ہو رہا ہے. مجھے خوشی دینے والا ناراض ہو رہا ہے, باقی ہم انجوائے کر رہے ہیں. یہ کیسی خوشی ہے, مجھے اس کا جواب دے دیں. ایک نیت کر لو, آج میں خوشی آئندہ ایسے مناؤں گا کہ میں بھی خوش, میرے بچے بھی خوش, اور میرا رب بھی راضی. سمپل از دیٹ. اور اس فارمولے میں رانگ کچھ نہیں ہے. اچھا جب اللہ کو راضی کر کے خوشی بنائیں گے نا, شکر کر کے بنائیں گے, تو اللہ کیا فرماتا ہے, لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ, تم میرا شکر ادا کرو میں تمہیں اور عطا کروں گا. یعنی اٹ مینز میری خوشیاں ملٹی پلائی ہونا شروع ہو جائیں گی. ہم نے یہ دیکھا ہے کہ بہت سارے لوگ خوشیاں مناتے ہیں, بڑا انجوائے کرتے ہیں, گانے باجے ہلا گلا بے حیائی, تھوڑے دنوں بعد ان کو اس خوشی کو نظر لگ جاتی ہے. شادی کی تو اولاد نہیں ہو رہی, بچی پریشان ہے, یار میں نے اتنا بڑا کروڑوں روپے خرچ کیے تھے اور بچی اپنے گھر میں خوش نہیں. بس تم نے اس شادی میں رب کو کتنا ناراض کیا تھا, تم نے اس کاروبار کے شروع کرنے میں کتنا ہنگامہ ڈھول تماشا کیا تھا, کاروبار بیٹھ گیا. اگر اسی کاروبار میں تم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں, ذکر اذکار کرتے, اللہ رسول کی باتیں کرتے, قرآن خوانی کرتے, غریبوں کی مدد کر دیتے اتنے پیسوں میں. آصف بھائی اس پہ کچھ بات کریں. مجھے تو ابھی پتا چلا ہے کہ کراچی کی بات ہوئی ہے کہ پچھلے دنوں یہ ٹرینڈ چلا ہے کہ ایک شادی میں ایسے گلوکار اور ایسے اداکار بلوائے جا رہے ہیں کہ ایک فنکشن میں ان کو فنکشن پرفارم کرنے کے 1.5 کروڑ روپے دیے جا رہے ہیں. اب آپ بتائیں اس میں تو کتنے بچوں کی شادیاں ہو جائیں گی. بات تو آپ ٹھیک کر رہے ہیں, اور یہ میں تو سمجھتا ہوں یہ آج کی بات نہیں ہے, یہ کافی عرصے سے چلا آ رہا ہے, اور پہلے لاکھوں میں لوگ کرتے تھے, اب کروڑوں میں کر رہے ہیں. دکھلاوا بھی بڑھ گیا ہے, دکھلاوا بہت زیادہ بڑھ گیا ہے, تو میں نے بھی کرنا ہے. اور پھر اب ایک لوگ پتہ نہیں ایک ذہن بن چکا ہے کہ ایک سمبل بن گیا ہے کہ یار اس کی مطلب میری بچوں کی شادی میں فلانا گلوکار آنا چاہیے, اتنے کروڑ وہ لیتا ہے, کیونکہ ہر بڑے گلوکار کے اپنے ایک پرائز فکس ہے, ریٹ ہے, تو وہ اس کے پرائز سے جو ہے نا اس کا ویلیو کاؤنٹ ہو جاتا ہے کہ یہ ایونٹ کا یہ ایونٹ کتنا بڑا ہے. صرف کروڑ روپے تو اس نے گلوکار کو دیے ہیں, باقی جو ہال کے پرائز ہیں, جو کھانے پہ خرچہ ہے, تو یہ آج کا نہیں ہے, یہ ہر دور میں چلا آ رہا ہے اور چل رہا ہے. لیکن اللہ ہمیں ایسا تقوی نصیب کرے جو آپ بتلا رہے ہیں. سمپل ہے آصف بھائی, یہ تو لاجک. میں اس میں چاہوں گا آپ میں سے کوئی بھی بات کریں کہ یہ سمپل ہے. مجھے بتائیں یہ کتنا سمپل فارمولا ہے کہ جو مجھے خوشی دینے والا ہے میں وہ کیسی خوشی بنا رہا ہوں کہ میں اس کو ناراض کر رہا ہوں. بس آپ یہ چیک کر لیں ناظرین, سیلیبریٹ کریں, سیلیبریشن میں خوشی میں اللہ کو ناراض نہ کریں. سمپل فارمولا. اختر بھائی آپ بتائیں عید کیسے گزارتے ہیں, اور اس موضوع پر بھی کچھ بات کرنا چاہیں تو. وہی روٹین ہے سب ہماری پرانی عید کی نماز, اس کے بعد سب سے پہلے والد صاحب کی کئی سالوں سے روٹین ہے, وہ میری بہن کے گھر جاتے ہیں. اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ماشاءاللہ. پھر وہ اپنی بہن کے گھر جاتے ہیں. اچھا ماشاءاللہ. اور پھر بیٹی کے گھر, پھر بہن کے گھر. ماشاءاللہ. ہماری میمری کہتے ہیں نیاڑیوں پہلا. ہاں یہ بھی ہمارے ماشاءاللہ بزرگوں کا ایک طریقہ ہے. نیاڑیاں ہمارے یہاں بہنوں کو, یہ بہنیں